अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, आज के इस वीडियो में हम सूरतुल फज्र को पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल फज्र वाव लाम ज़बर वल, फाजिम ज़बर फज, रा ज़ेर आगे आयत। वल फज्र रा को मोटा पढ़ना है, पुर पढ़ना है, इसलिए कि रा साकिन साकिन से पहले ज़बर है। वल फज्र वलयालिन अश्र, वलयालिन अश्र। वाव ज़बर व, लाम ज़बर ला, वल या अलिफ ज़बर या, लाम दो ज़ेर लिन, वलयालिन या को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे, इसलिए कि अलिफ मद्दा है। आइन शिन ज़बर अश, रा दो ज़ेर अशरिन आगे आयत। अश्र वलयालिन अश्र, वलयालिन अश्र। वश्शफ़्इ वल्वत्र, वश्शफ़्इ वाव शिन ज़बर वश, शिन फा ज़बर शफ़, वश्शफ़ आइन ज़ेर ई, वश्शफ़्इ वल्वत्र। वाव लाम ज़बर वल, वाव ता ज़बर वत, वल्वत रा ज़ेर आगे आयत। वश्शफ़्इ वल्वत्र, वश्शफ़्इ वल्वत्र, वश्शफ़्इ वल्वत्र। वल्फज्र वलयालिन अश्र, वश्शफ़्इ वल्वत्र। वल्लैलि इज़ा यस्र, वल्लैलि वाव लाम ज़बर वल, लाम या ज़बर लै, लाम ज़ेर ली, वल्लैलि इज़ा यस्र। हमज़ा ज़ेर ई, दाल अलिफ ज़बर दा, इज़ा यासिन ज़बर यस, रा ज़ेर री, इज़ा यस्री आगे आयत। वल्लैलि इज़ा यस्र, वल्लैलि इज़ा यस्र। हल फ़ी ज़ालिक क़समुल लिज़ी हिज्र, हल फ़ी ज़ालिक हलम ज़बर हल, फ़ाया ज़ेर फ़ी, हल फ़ी दाल खड़ा ज़बर दा, लाम ज़ेर ली, काफ ज़बर का, ज़ालिक हल फ़ी ज़ालिक, हल फ़ी ज़ालिक क़समुल लिज़ी, क़ाफ ज़बर क़ा, सीन ज़बर सा, क़सा मीम लाम दो पेश मुल, क़समुल लाम ज़ेर ली, ज़ालिया ज़ेर दी, क़समुल लिज़ी, क़समुल लिज़ी। हिज्र हाजिम ज़ेर हिज, रा दो ज़ेरिन, हिजरिन आगे आयत। हिज्र जिम में कलकला होगा और रा को बारीक पढ़ेंगे, पतला पढ़ेंगे। हिज्र। हल फ़ी ज़ालिक क़समुल लिज़ी हिज्र। अलम तर कैफ़ फ़अल रब्बुक बिआद। अलम तर हमज़ा ज़बर आ, लाम मीम ज़बर लम, अलम ता ज़बर ता, रा ज़बर रा, काफ़िया ज़बर कै, फ़ा ज़बर फ़ा। अलम तर कैफ़ फ़ा ज़बर फ़ा, आइन ज़बर आ, लाम ज़बर ला, फ़अल। अलम तर कैफ़ फ़अल रब्बुक बिआद। रब ज़बर रब, बा पेश बु, काफ ज़बर का, रब्बुक रब्बुक
बा ज़ेर बी आइन अलिफ ज़बर आ दाल दो ज़ेर दिन आगे आयत बिआद ألم تر كيف فعل ربك بعاد ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد همزة زير إي را زبر را ميم زبر ما إرم ذال ألف زبر ذا تالام زير تل إرم ذات العين زرعي ميم ألف زبر ما دال زر دي آگے آيت إرم ذات العماد إرم ذات العماد. नाज़रीन, अगर हम यहाँ वस्ल करेंगे, मिलाकर पढ़ेंगे, तो दाल को लाम से मिलाकर पढ़ेंगे इरम ज़ातिल इमादिल्लती, इस तरह पढ़ेंगे. तो हम यहाँ वक्फ़ कर रहे हैं, तो वक्फ़े की सूरत में इस तरह पढ़ेंगे इरम ज़ातिल इमाद अल्लती लम युख़लक़ मिस्लुहा फ़िल बिलाद. अल्लती हमज़ा लाम ज़बर अल लाम ज़बर ला ताया ज़ेरती अल्लती लाम मीम ज़बर लम युख़लक़ या ख़ा पेश युख़ लाम क़ाफ ज़बर लक़, इसमें क़लक़ला होगा युख़लक़. अल्लती लम युख़लक़ अल्लती लम युख़लक़ मिस्लुहा फ़िल बिलाद. मीम सा ज़ेर मिस लाम पेश लू हा अलिफ ज़बर हा मिस्लुहा. फ़ा लाम ज़ेर फ़िल बा ज़ेर बी लाम अलिफ ज़बर ला दाल ज़ेर दी आगे आयत फ़िल बिलाद التي لم يخلق مثلها في البلاد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وثمود الذين واو زبر و ثا زبر ثا ميم واو بشمو وثمو دال لام زبر دل لام زبر لا ذال يا زر ذي نون زبرنا وثمود الذين جابوا الصخر جيم ألف زبر جا با صاد بش بص صاد خا زبر صخ را زبر را جابوا الصخر بالواد بالام زر بال واو ألف زبر و دال زر دي آگے آيت وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد واو زبر و فارا زر فر عين واو زبر عو نون زبرنا وفرعون ذال لام زر ذل همزة واو زبر أو تا ألف زبر تا دال زر دي آگے آيت ذي الأوتاد وفرعون ذي الأوتاد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد الذين همزة لام زبر ال لام زبر لا ذال يا زر ذي نون زبرنا الذين طغوا في البلاد طا زبر طا. इसको पुर पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे, इसलिए कि हुरूफ मुस्तालिया के 7 हुरूफ में से ता है. गैन वाव ज़बर गौ ता गौ, गैन को भी मोटा पढ़ना है. ता गौ
फा लाम ज़ेर फिल, बा ज़ेर बी, लाम अलिफ ज़बर ला, दाल ज़ेर दी। आगे आयत फिल बिलाद الذين طغوا في البلاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فأكثروا فا زبر فا همزة كاف زبر أك ثا زبر ثا را واو پیش رو فأكثروا فيها الفساد فايا زر في هالام زبر هل في هل في هل فا زبر فا سين ألف زبر سا دال زبر دا آگے آیت فيها الفساد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب فصب عليهم فا زبر فا صاد با زبر صب با زبر با فصب عليهم عين زبر ع لام يا زبر لي هاميم زرهم عليهم فصب عليهم ربك رب زبر رب با بيشبو كاف زبر کا ربك فصب عليهم ربك صوت سين واو زبر صو طا زبر طا صوت عذاب عين زبر ع ذال ألف زبر ذا بعدو زير بن آگے آیت عذاب इसमें कलकला होगा बा में عذاب فصب عليهم ربك صوت عذاب فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد إن ربك हमज़ा नून ज़ेर इन नून ज़बरना नाज़रीन नून मुशद्दद है इसलिए कलिफ के बराबर गुन्ना करेंगे इन रब्बक रब ज़बर रब बा ज़बर बा काफ ज़बर का रब्बक इन रब्बक लबिलमिरसाद लाम ज़बर ला बा लाम ज़ेर बिल मीम रा ज़ेर मिर लबिल मिर साद अलिफ ज़बर सा दाल ज़ेर दी आगे आयत इन रब्बक लबिलमिरसाद इस रा को भी पुर पढ़ना है मोटा पढ़ना है इन रब्बक लबिलमिरसाद فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فأما الإنسان فا زبر فا همزة ميم زبر أم ميم لام زبر مل नाज़रीन मीम मुशद्दद है इसलिए अलिफ के बराबर गुन्ना करेंगे फ़अम्मल हमज़ा नून ज़ेर इसमें इख्फ़ा होगा सीन अलिफ ज़बर सा नून पेश नो फ़अम्मल इंसानु हमज़ा ज़ेर दाल अलिफ ज़बर दा इदा मीम बा ज़बर मब इसमें कलकला होगा इदा मब ता ज़बर ता लाम खड़ा ज़बर ला हा पेश हो فأما الإنسان إذا ما ابتلاه فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه رب زبر رب با پیش بو هاولتا پیش هو ربه فأكرمه فا زبر فا همزة كاف زبر أك را زبر را ميم زبر ما هاولتا پیش هو فأكرمه ونعمه واو زبر و
नून आइन ज़बर ना, आइन ज़बर आ, वना आ, मीम ज़बर मा, हा उल्टा पेश हु, वना आमहु। आगे आयत रुकने की वजह से हा को साकिन करके पढ़ेंगे। फ़अक्रमहु वनअमह, فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه، فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، फ़यक़ूल फ़ा ज़बर फ़ा, या ज़बर या, क़ाफ़ वाव पेश क़ू, लाम पेश लु, फ़यक़ूल रब्बी, रबा ज़बर रब, बा या मद ज़ेर बी। नाज़रीन, इसमें मद्दे मुनफ़सिल है। इसकी मिक़दार है 2 अलिफ़, 2.5 अलिफ़, 4 अलिफ़ तक खींच कर पढ़ेंगे, मगर 1 अलिफ़ भी जायज़ है। फ़यक़ूल रब्बी अक्रमन, हमज़ा काफ ज़बर अक, रा ज़बर रा, मीम ज़बर मा, नून ज़ेर नी। आगे आयत अक्रमन, फ़यक़ूल रब्बी अक्रमन, फ़यक़ूल रब्बी अक्रमन। वअम्मा इज़ा मब्तलाहु फ़क़दर अलैहि रिज़क़ह, वअम्मा इज़ा, वाव ज़बर व, हमज़ा मीम ज़बर अम, मीम अलिफ मद ज़बर मा, वअम्मा मद्द मुनफ़सिल, हमज़ा ज़ेर ई, दाल अलिफ ज़बर ज़ा, इज़ा, वअम्मा इज़ा मब्तलाहु, मीम बा ज़बर मब, क़लक़ला, ता ज़बर ता, लाम खड़ा ज़बर ला, हा पेश हु, मब्तलाहु। वअम्मा इज़ा मब्तलाहु फ़क़दर अलैहि रिज़क़ह, फ़ा ज़बर फ़ा, क़ाफ़ ज़बर क़ा, दाल ज़बर दा, रा ज़बर रा, फ़क़दर, फ़क़दर अलैहि, आइन ज़बर आ, लाम या ज़बर लै, हा ज़ेर ही, अलैहि रिज़क़ह, रा ज़ा ज़ेर रिज़, क़ाफ़ ज़बर क़ा, हा उल्टा पेश हु, रिज़क़हु। यहाँ रुकने की वजह से, वक्फ़ करने की वजह से हा को साकिन करके पढ़ेंगे। रिज़क़ह। वअम्मा इज़ा मब्तलाहु फ़क़दर अलैहि रिज़क़ह, वअम्मा इज़ा मब्तलाहु फ़क़दर अलैहि रिज़क़ह फ़यक़ूल रब्बी अहानन, फ़यक़ूल फ़ा ज़बर फ़ा, या ज़बर या, क़ाफ़ वाव पेश क़ू, लाम पेश लु, फ़यक़ूल रब्बी, रबा ज़बर रब, बा या मद ज़ेर बी, रब्बी, इसमें मद्द मुनफ़सिल होगा। फ़यक़ूल रब्बी अहानन, हमज़ा ज़बर आ, हा अलिफ ज़बर हा, आहा, नून ज़बर ना, नून ज़ेर नी। आगे आयत अहानन, अहानन, फ़यक़ूल रब्बी अहानन, कल्ला बल ला तुक्रिमून यतीम, कल्ला बल ला, काफ लाम ज़बर कल, लाम अलिफ ज़बर ला, कल्ला, बा लाम ज़बर बल, लाम अलिफ ज़बर ला, बल्ला, कल्ला बल्ला। लाम को 1 अलिफ के बराबर खींचेंगे और इसको भी 1 अलिफ के बराबर खींचेंगे, इसलिए कि अलिफ मद्दा है।
كلا بل لا تكرمون اليتيم تا كاف پیش تك را زر تكري ميم واو پیش مو نون لام زبر نل تكرمون يا زبر يا تا يا زرتي ميم زبر ما آگے آیت تكرمون اليتيم كلا بل لا تكرمون اليتيم كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين واو زبر و لام الف زبر لا ولا تا زبر تا حا ضاد کھڑا مد زبر حاض ضاد واو پیش ضو ولا تحاضوا ناظرین ہاں میں مد متصل ہے، اس کی مقدار ہے 2 الف 2.5 الف 4 الف تک کھینچ کر پڑھیں گے. ولا تحاضوا نون زبرنا ولا تحاضون على طعام المسكين عين زبر ع لام کھڑا زبر لا على طا زبر طا عين الف زبر ع ميم لام زير مل على طعام ميم سين زير مس كاف يا زير کی نون زير ني آگے آیت على طعام المسكين ولا تحاضون على طعام المسكين ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما واو زبر و تا حمزہ زبر تا اس میں جھٹکا دے کر پڑھیں گے، اس لیے کہ حمزہ ساکنہ کے پڑھنے میں جھٹکا ہوتا ہے. وَتَ کاف پیش کو لام واو پیش لو وَتَأْكُلُوا نون تا زبر نت تا پیش تو وَتَأْكُلُونَ تو را الف زبر را ثا زبر ثا وَتَأْكُلُونَ التراث وَتَأْكُلُونَ التراث أكلا لما حمزہ کاف زبر اک لام لام دو زبر لل لام میم زبر لم میم الف دو زبر من أكلا لمم آگے آیت ہونے کی وجہ سے 2 زبر تنوین کو ایک زبر کے ساتھ الف کے ساتھ پڑھیں گے، ایک زبر دے کر الف کے ساتھ پڑھیں گے، ایک الف کے برابر کھینچ کر. أكلا لما وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما وتحبون المال واو زبر و تا پیش تو حا با زیر حب وتحب با واو پیش بو وتحبو نون لام زبر نل میم الف زبر ما لام زبر لا وتحبون المال وتحبون المال حبا جما حا با پیش حب با الف دو زبر با حبا اس میں اخفا ہوگا. جیم میم زبر جم اس میں غنہ کریں گے اس لیے کہ میم مشدد ہے. جم میم الف دو زبر من آگے آیت حبا جما وتحبون المال حبا
جما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا كلا إذا काफ लाम ज़बर कल लाम अलिफ मद ज़बर ला इसमें मद्द मुनफसिल है कल्ला हमज़ा ज़ेर ए दाल अलिफ ज़बर दा कल्ला इज़ा दुक्कतिल अर्दु दाल काफ पेश दुक काफ ज़बर का तालाम ज़ेर तिल दुक कतिल हमज़ा रा ज़बर अर ضاد पेश दु दुक्कतिल अर्दु कल्ला इज़ा दुक्कतिल अर्दु दक्का दक्का दाल काफ ज़बर दक काफ अलिफ दो ज़बर का इख्फा होगा दक्का दाल काफ ज़बर दक काफ अलिफ दो ज़बर कन आगे आयत दक्का दक्का कल्ला इज़ा दुक्कतिल अर्दु दक्का दक्का कल्ला इज़ा दुक्कतिल अर्दु दक्का दक्का وجاء ربك والملك صفا صفا وجاء ربك واو زبر و جيم अलिफ मद ज़बर जा हमज़ा ज़बर आ इसमें मद्द मुत्तसिल है वजाअ रबा ज़बर रब बा पेश बु काफ ज़बर का वजाअ रब्बुका वल मलकु वाव लाम ज़बर वल मीम ज़बर मा लाम ज़बर ला काफ पेश को वल मलकु वजाअ रब्बुका वल मलकु صفا صفا صاد फा ज़बर صف फा अलिफ दो ज़बर फा इख्फा صفا صاد फा ज़बर صف फा अलिफ दो ज़बर फन आगे आयत صفا صفا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم وجيء واو ज़बर व जीम या मद ज़ेर जी हमज़ा ज़बर आ वजी आ इसमें मद्द मुत्तसिल है वजी आ या वाव ज़बर यौ मीम ज़बर मा हमज़ा ज़ेर ई यौ म ई दाल मीम दो ज़ेर ज़िम नाज़रीन इसमें इक़लाब होगा दो ज़बर तनवीन को मीम से बदल कर पढ़ेंगे गुन्ना के साथ पढ़ेंगे दाल मीम दो ज़ेर ज़िम यौमइज़िम बिजहन्नम बा ज़ेर बी जिम ज़बर जा बीजा हा नून ज़बर हन नून ज़बर ना मीम ज़बर मा आयत होने की वजह से यहाँ रुकने की वजह से वक्फ करने की वजह से मीम को साकिन करके पढ़ेंगे बिजहन्नम वजीअ यौमइज़िन बिजहन्नम वजीअ यौमइज़िन बिजहन्नम यौमइज़िन यतज़क्करुल इंसानु व अन्ना लहुज़्ज़िक्रा यौमइज़िन यतज़क्करुल
الإنسان يا واو زبر يو ميم زبر ما يوم همزة زير إي ذال يا دو زير ذي يومئذ इसमें इदगाम नाकिस होगा गुन्ना के साथ पढ़ेंगे यौमइज़ या ज़बर या ता ज़बर ता दाल काफ ज़बर ذक काफ ज़बर का रा लाम पेश रुल यतذक्करुल हमज़ा नून ज़ेर इसमें इख्फा होगा सिन अलिफ ज़बर सा नून पेश नो इंसानु यौमइज़ यतذक्कर الإنسان وأنى له الذكرى واو زبر و همزة نون زبر أن نون خلا زبرنا وأن لام زبر لا هذا البيش هذ ذال كاف زير ذك له الذك را خلا زبر را له الذكرى وأنى له الذكرى يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي يقول يا زبر يا قاف واو بشقو لام بشلو يقول يا ليتني يا كرا زبر يا لام يا زبر لي تا زبر تا نون يا زرني يا ليتني يقول يا ليتني قدمت لحياتي قاف دال زبر قد دال ميم زبر دم قدم تا بشتو قدمت لام زلي ح زبر ح يا ألف زبر يا تا يا زرتي قدمت لحياتي يقول يا ليتني قدمت لحياتي يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد فيومئذ لا يعذب فا زبر فا يا واو زبر يو ميم زبر ما همزة زير إي ذال لام دو زير ذل لام ألف زبر لا فيومئذ لا يا بيش يو عين ذال زبر عذ ذال زير ذي با بيش بو يعذب فيومئذ لا يعذب فيومئذ لا يعذب عذابه أحد عين زبر ع ذال ألف زبر ذا با زبر با هاول تامد پیش هو عذابه इसमें मद्द मुनफसिल होगा हमजा ज़बर आ हा ज़बर हा दाल दो पेश दुन आगे आयत أحد فيومئذ لا يعذب عذابه أحد فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد ولا يوثق واو زبر و لام ألف زبر لا ولا يا واو پیش يو ثا زر ثي قاف پیش قو ولا يوثق ولا يوثق وثاقه واو زبر و ثا ألف زبر ثا قاف زبر قا هاول تامد پیش هو وثاقه همزة زبر آ ح زبر ح دال دو پیش دون آگے آیت أحد
ولا يوثق وثاقه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة या खड़ा मद ज़बर या हमज़ा या ज़बर ऐ या ज़बर या ता पेश तो या अय्यतु हा नून ज़बर हन नून फ़ा ज़बर नफ सीन लाम पेश सुल या अय्यतुहा नफ्सुल मीम तो पेश मुतो कलकला होगा मुतो मीम ज़बर मा मुत्तमा हमज़ा नून ज़ेर इन नून ज़बरना ता पेश तो आगे आयत मुत्तमइन्ना मुत्तमइन्ना या अय्यतुहा नफ्सुल मुत्तमइन्ना يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية ارجعي हमज़ा را ज़ेर इस रा को मोटा पढ़ेंगे इसलिए कि ज़ेर आर्जी है जीम ज़ेर जी आइन या मद ज़ेर इरजिई इसमें मद्द मुनफसिल है इला रब्बिकी हमज़ा ज़ेर लाम खड़ा ज़बर ला इला रबा ज़बर रब बा ज़ेर बी काफ ज़ेर की रब्बिकी इरजिई इला रब्बिकी راضية را अलिफ ज़बर रा ضاد ज़ेर दी या ज़बर या तामीम दो ज़बर तम रादियतम ارجعي إلى ربك راضية مرضية ميم را ज़बर मर ضاد या ज़ेर दी या ज़बर या तादो ज़बर तन आगे आयत मरदिया मरदिया इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मरदिया ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي فاد الزبر فد خا پیش خو لام یا زر لی فادخلي فایا زر فی عین زرعی با کھڑا زبر با دال یا زر دی فی عبادی فادخلي في عبادي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي وادخلي واو دال زبر ود قلقلا होगा वद खा पेश खु लाम या ज़ेर ली वदखुली जन्नती जीम नून ज़बर जन नून ज़बर ना ताया ज़ेरती जन्नती वदखुली जन्नती बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्फज्र वलयाल अश्र والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد
التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.